को हमारे इस चैनल पर वेलकम। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलें ताकि हमारे नए से नए नोटिफिकेशन आपको मौसूल हो सकें। तो आज की ताज़ा तरीन सूरत हाल न्यूज़ खबर ये है कि जो कि PDM की मौजूदा हुकूमत ने जो है कहा है कि हम एक ही रोज़ में इलेक्शन करवाएंगे पंजाब में और KPK में। तो इसके लिए उन्होंने कहा है कि हमें 20 अरब डॉलर जो है ना 20 करोड़ डॉलर वो चाहिए। तो इस पर अता बंदयाल ने कहा कि हमारी तमाम जजेस और वकीलों की तनख्वाहों में से काट लें और आपसे गुजारिश है कि आप इलेक्शन को जल्द से जल्द करवाएं। तो इस पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मुतफिक हो गए और उन्होंने जवाब देते हुए कहा है कि हम एक ही रोज़ में जो है वो करवाएंगे इलेक्शन। तो देखते हैं किस तरह होते हैं। ये मुझे तो भाई एक बहुत बड़ी साजिश लगती है। आरिफ उम्मीद भट्टी साहब, आपसे सर बात हो रही पहले और आप बात कर रहे थे कि 22 और 23 तारीख को हुकूमत जो है वो एक बम फोड़ने वाली है। तो सर किस बम की बात कर रहे थे आप? देखिए, मैंने अर्ज किया है, पहले ही गुजारिश की है। एक तो जो हमारे मजहबी वजीर मौलाना अब्दुल शकूर साहब जहाँ वाक़ हो गया, अल्लाह ताला इनके दर्जात बुलंद करे, अल्लाह ताला इन्हें आला मकाम फरमाए। गुजारिश ये है कि मैंने पहले ही कह दिया था, बोलने से टोका जाता है। पूछ लें कितना मीडिया कितना आज़ाद है, वो वज़न उठा सकता है कि नहीं उठा सकता। बीप म्यूट ये सारी से मैं गुजरता हूँ। वो 2-3 से बढ़ा था कि ईद के बाद। लेकिन मेरा ज़ाती ख्याल है जो मौजूदा सूरत हाल है, मुझे हुक्मरान जमातें उनका हक है जो बेहतर करें, इलेक्शन करवाती हुई नज़र नहीं आती। मैंने पहले ही गुजारिश किया था, अगर कोई आइन को ना माने, कच्चे के इलाके में आप क्यों ऑपरेशन कर रहे हैं कि वहाँ हुकूमत की हिट नहीं है, डाकू लोगों को उठा के ले जाते हैं, मार लेते हैं, तावान कर लेते हैं, वहाँ पुलिस के साथ ऑपरेशन कर रही है। तो पक्के के इलाके में अदालतों का हुक्म नहीं माना जाता, पार्लियामेंट को नहीं माना जाता। तो इस मुल्क में जिसके पास बंदूक है वो खासा ताकतवर होता है। तो हमें उम्मीद है खान साहब को खदशा है कि 27 रमजान के बाद या ईद की छुट्टियों के दौरान उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा और गालिबन इसी तरह का एक ट्वीट आपने किया भी है। तो सर आपके पास कोई इस तरह की खबरें हैं क्या, कोई इत्तलात हैं क्या? देखें, मैं बीइंग ए रिपोर्टर, मैं तो अपनी खबर पे कायम हूँ। मैंने ये 27 का नहीं कहा, उनकी जिंदगी को भी खतरा है 1001%। बाज़ जगह बैरूनी ताकतें अंदरूनी हों उन्हें मारने का प्लान कर चुकी हैं, जिसकी जिंदा मिसाल वजीराबाद में होने वाला हमला और उसका दर्ज ना होने वाला मुकदमा। अब इस पे कोई तीसरी ताकत कर सकती है? मेरे ख्याल में हुकूमत को उनको सिक्योरिटी देनी चाहिए। हाँ, अगर जहाँ उनके पास केस है उन्हें उसका सामना करना चाहिए। लेकिन बज़ाहिर सियासत में इख्तलाफ राय को किरण जाती दुश्मनी से ज्यादा आगे ले जा चुके हैं हमारे सियासतदान। नहायत काबिल एहतराम हुकूमत इन्होंने ही करनी है, कोई भी हो, लेकिन ये नहीं स्टेज आनी चाहिए थी, ये वक्त नहीं आना चाहिए था जो आ गया है। तो जैसे इमरान खान साहब पे बस मेरी इतला के मुताबिक 144 मुकदमा था, जिसमें 40 दहशतगर्दी और बगावत के हैं। आज आपके ही कराची में गालिबन अली जैदी गिरफ्तार हो गए। अली अमीन गंडापुर कैसे जा रहे हैं? मुझे तो लगता है पाकिस्तान के 75 साला दौर में जितनी दहशतगर्दी की वारदातें 2022 से लेकर 2023 तक हुई हैं, पूरे मुल्क में इतने दहशतगर्दी के मुकदमा दर्ज नहीं हुए, इतने बगावत के मुकदमा नहीं हुए। ये सार पता नहीं क्यों उस मुल्क पे इतना भारी निकला है। इसका मतलब है इससे पहले फरिश्तों की हुकूमत थी, वो बड़े वली अल्लाह थे। चाहे मोहतरमा शहीद बेनजीर, मेरा उनसे जाती बहुत ज्यादा एहतराम का रिश्ता था, चाहे वो मुस्लिम लीग सर आपने तो ज्यादा बड़ा क्रेडिट दे दिया। आप कह रहे हैं फरिश्तों की हुकूमत थी, हालांकि भट्टी साहब 3.5-4 सालों में भी ओपोनेंट्स की बड़ी गिरफ्तारियां हुई हैं, उनके ऊपर भी बड़े मुकदमे हुए हैं जो आज तक साबित भी नहीं हो सके। सर बड़ी सारी चीजें उनके दौर में भी हुई हैं। बहरहाल जो अभी हो रहा है वो आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। जो अली जैदी साहब के साथ आज हुआ, आप बड़ी हो गए, बहुत बड़ी। आप में ऐसा नहीं बोलना चाहिए। आपकी सुपरस्टार एंकर से तो वैसे ही मैं मुतरिफ हूं। मैं कहता हूं मुकदमा किसी दौर में भी झूठा हो,
وہ غلط ہے، غلط ہے، غلط ہے۔ ہاں، کرپشن کے اور سیاسی مقدمات میں فرق ہوتا ہے۔ مشرف دور میں اس وقت موومنٹ میں میرا 2 دفعہ جسم خون آلود ہوا ہے، میرا تو، میں نے تو کسی سیاسی جماعت کا نہیں ہوں۔ کرپشن کے اور سیاسی مقدمات میں، چاہے وہ بھٹو، ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی ہو، چاہے نواز شریف کی ہو، کسی کی ہو، لیکن میں نے اپنے کم سے کم، اگر آپ کے پاس ریکارڈ ہو کہ سیاسی مقدمات اتنے ہوئے ہیں، کائنڈلی مجھے سینڈ ضرور کیجئے گا، میں اسپیشل پروگرام کروں گا فونلی فار کرن ناز۔ اچھا نہیں، پہلے میرے بھائی نہال ہاشمی صاحب کر لیں، انہوں نے کہا سچ بولنا چاہیے، میں بھی سچ بولنے کی ہمت کروں گا، پہلے وہ بات پوری کر۔ چلے نہال صاحب دہانی کے بارے میں بتا دینا، پھر میں بٹی صاحب کا کمنٹ لوں گی اس پہ۔ آپ کو پتا ہے اس بارے میں کچھ؟ آپ لوگوں کو بھی ہوئی تھی؟ اگر دیکھیے، اگر مولانا صاحب ایک بات کر رہے ہیں تو اس میں صداقت ہے، کیونکہ مولانا صاحب لاکھوں کا مجمع لے کے گئے تھے، میں وہاں تھا اس مجمع میں، اور وہ جو کچھ نہ کچھ امید ہمیں بھی تھی، مگر اگر یہ کوئی دیکھیں، ماضی میں یہی تو ہم کہہ رہے ہیں کہ ثاقب نثار کے ساتھ مل کے فیض حمید نے کیا کیا اس ملک کے ساتھ، یہ بات اس کی تصدیق ہے کہ ان کا کام نہیں تھا پاکستان کے سیاسی امور کو چلانا، ان کا کام نہیں تھا کہ پاکستان کے اندر جھرلو الیکشن کرانا۔ وہ تو جنرل باجوہ ہیں سر، ان کا تو آپ نام ہی نہیں لیتے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جنرل باجوہ کے بہاف پر جنرل فیض آئے تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ استعفیٰ دے دیں گے، الیکشنز کروا دیں گے۔ باجوہ صاحب کا نام محمد نواز شریف صاحب نے گجرانوالہ میں لے چکے ہیں، باجوہ صاحب سے تو کہانی شروع ہوتی ہے، محمد نواز شریف صاحب نے اگر لیا تو ہم ان کے کارکن ہیں، ہم کیوں نہ لے بھائی، کوئی بھی آئین سے مبرہ نہیں ہے۔ اس کے بعد خیر اقتدار میں آنے کے بعد سر پوزیشن دوسری لی ہے آپ لوگوں نے، پوزیشن دوسری لی ہے اس کے بعد اقتدار میں آنے کے بعد۔ بٹی صاحب آپ کے علم میں محمد نواز شریف نے کبھی دوسری پوزیشن نہیں لی ہے، محمد نواز شریف صاحب جہاں تھے کھڑے وہیں کھڑے، اور انہوں نے اپنا معاملہ، اور دیکھیے آج دنیا پہ آیا ہو گیا، ہر کوئی آ کے کہہ رہا ہے کہ نواز شریف کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، نواز شریف کا نام پاناما میں نہیں تھا، نواز شریف کو نکالا، صرف نواز شریف کو نہیں نکالا، پاکستان کو آج اس حال میں جنہوں نے پہنچایا، پہلے ان کا احتساب ہونا چاہیے۔ چلے رہنے دیں، لیکن ابھی آپ جو 5 کے ٹولے کا تذکرہ کرتے ہیں نا نہال صاحب، اس میں کہیں پر بھی ان کا ذکر نہیں ہے سر، ابھی آپ لوگ 5 کے ٹولے کی مسلسل بات کر رہے ہوتے ہیں۔ بٹی صاحب آپ کے علم میں سر ایسا کچھ تھا؟ ان کا ذکر ہے۔ اچھا کرن، میرے خیال میں تو سول مارشاء اللہ ہے، سول مارشاء اللہ ہے، مشرف کا کچھ نہیں تھا۔ دوسری بات، ذوالفقار علی بھٹو کو جس نے پھانسی دی، اس کا ساتھ کس نے دیا؟ اس گملے میں کون جوان ہوا؟ مشرف کے ساتھ ڈیل کر کے جو سعودی عرب گیا، وہ سول مارشاء اللہ تھی یا مارشاء اللہ تھی؟ وہ جوڈیشل مارشاء اللہ تھی۔ اس کے بعد اب لندن جو گئے، وہ کس کے حکم پر گئے؟ وہ سول مارشاء اللہ تھی، عدلیہ مارشاء اللہ تھی، یا کون سی مارشاء اللہ تھی؟ اور خود محترم مولانا فضل الحسن رحمان صاحب کہہ رہے ہیں، جب وہ لاہور آئے تھے میری ملاقات ہوئی تھی، دھرنا لے کے کراچی سے آئے تھے، کہہ رہے تھے میرے ساتھ شہباز شریف نے جانا ہے، وہ انکار کر گیا۔ مجھے بتائیں مولانا فضل الرحمان صاحب، نہال ہاشمی صاحب، سر ابھی ایک اور بھی ہم آغاز میں بات کر رہے تھے، شہباز شریف صاحب کا بڑا شکوہ ہوا کرتا تھا کہ خان صاحب کی جو ہے نا آؤٹ آف دی باکس جا کر ان کی مدد کی گئی ہے ان کی حکومت میں، اور اگر ان کے دور میں یہ کیا جاتا تو اس وقت تو پھر راکٹ کی طرح حکومت جو ہے وہ کامیابی کے منازل طے کر رہی ہوتی۔ آج بڑا کریڈٹ دیا ہے شہباز شریف صاحب نے آرمی چیف کو کہ کس طرح سے انہوں نے راتوں کو جاگ کر دوست ممالک سے مدد میں بڑا تعاون کیا ہے، تو اب وہ جو شہباز شریف کو شکوہ تھا کہ پچھلے 3.5 پونے 4 سالوں میں جو مدد کی گئی وہ شکوہ دور ہو گیا، اب آپ لوگوں کو بھی مدد اسی طرح سے فراہم ہو رہی ہے۔ کرن، سب سے پہلے تو شکور صاحب کی جاں بحق ہونے پہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات کو بلند فرمائے۔ آپ کے سوال کا جواب یہ ہے کہ شاید شہباز شریف صاحب کے ذہن میں ہو، اور شاید کئی جگہوں پہ یہ پہلو بہت مثبت جانا جاتا ہے کہ جو جس کا حقدار ہے اس کو اس کا حق دیا جائے۔ جو لوگ کسی شعبے میں ملک اور قوم کی بہتری کے لیے اگر کارنامہ انجام دیں تو انہیں ان کو ایکنالج کرنا چاہیے، مگر میری ذاتی رائے یہ ہے کہ پاکستان کی جو بھی ساکھ ہے بیرون ملک اور برادر اسلامی ملکوں میں اور مڈل ایسٹ میں، اس کی صرف اور صرف ایک شخص ہے جس کی کریڈیبلٹی ہے، وہ ہے محمد نواز شریف صاحب۔ محمد نواز شریف صاحب کے قدم مبارک کبھی عمرے کے لیے پہنچے، اللہ تعالیٰ اور مبارک کرے اور سب کی عمرہ کو قبول فرمائے،
मैं समझता हूँ कि जो माशी बहरान का सिलसिला है वो अपने खात्मे की तरफ चलेगा। अभी हमने जो बहरान था उसे हमने कंट्रोल किया और ग्रेजुअली हम उससे, और इसमें हर पाकिस्तानी का फ़र्ज़ बनता है कि अपना हिस्सा डाले पाकिस्तान की माशी और माशरती बहरान से निकालने के लिए। तो अगर किसी को, अगर हमीद भट्टी साहब करें उनको भी क्रेडिट जाना चाहिए, आप करें आपको भी जाना चाहिए। एक्नॉलेजमेंट है ये, और एज ए पाकिस्तानी सबकी एक्नॉलेज करना चाहिए, जो अच्छे काम करें और जो गलत काम करें उनको रोक टोक जरूर करना चाहिए।